बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज जो हम बात कर रहे हैं यहाँ पे तुर्की में रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट के हवाले से प्रॉपर्टी बेस पे जो लोग यहाँ पे सेटलमेंट करना चाह रहे हैं या रेजिडेंस परमिट अप्लाई करना चाह रहे हैं, तो उनके लिए ये वीडियो इम्पोर्टेंट हो सकती है। इस वक्त तुर्की के जो हालात चल रहे हैं तो उनमें कुछ बहुत सारी चीज़ें जो है वो तब्दीली यहाँ पे आ रही है, कुछ लॉ में अमेंडमेंट कर रहे हैं और बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो यहाँ पे मोहतात होने की ज़रूरत है। वो लोग जो इन्वेस्ट करना चाहते हैं या यहाँ पे फैमिली सेटलमेंट के लिए आना चाह रहे हैं, तो उसमें सबसे पहले तो एक सब लोगों को पता है कि इन्होंने तकरीबन जितने भी ये बड़े मेट्रोपॉलिटन 30 सिटीज़ हैं उनके अंदर प्रॉपर्टी की जो प्राइस है वो फ़िक्स कर दिया है $75,000। तो वो अगर परचेज़ आप करेंगे, यानी ये मिनिमम जो रिक्वायरमेंट है इनकी, इससे ऊपर आप अगर या इतनी अमाउंट में आप करेंगे तो आप अपनी फैमिली को यहाँ पे रेजिडेंस परमिट आपको और आपके जो 18 ईयर्स से कम बच्चे हैं उनके लिए आप यहाँ पे रेजिडेंस परमिट ले सकते हैं। दूसरे नंबर पे जो आलमोस्ट 50 स्मॉलर टाउन है या सिटीज़ हैं, तो उनके अंदर इन्होंने $50,000 जो है वो यहाँ पे प्राइस रखी हुई है। अब यहाँ पे जो बहुत सारी अमेंडमेंट आ रही हैं, लॉ में तब्दीलियाँ आ रही हैं और कुछ यहाँ पे जो सख्तियाँ बढ़ रही हैं, तो उसके लिए एहतियाती तदाबीर जो है यहाँ पे करना बहुत ज़रूरी है। प्रॉपर्टी परचेज़ करने से पहले, रेजिडेंस परमिट अप्लाई करने से पहले या फैमिली सेटलमेंट से पहले ये चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी है। एक तो ये कि ये जो इन्होंने लॉ में चेंज किया है, तो इसमें ये चाह रहे हैं कि यहाँ पे जितने भी पोटेंशियल वेल्दी लोग हैं तो उनको ये वेलकम कह रहे हैं। उसमें एक तो $400,000 वाला जो इन्होंने सिटीजनशिप वाला प्रोग्राम है, तो उधर लोग आ रहे हैं। दूसरे नंबर पे जो इन्वेस्टमेंट है रियल एस्टेट में, तो उसके लिए जिन्होंने ये एक मखसूस कर दिया अमाउंट जो है, तो उसमें ये वेलकम कह रहे हैं उन लोगों को जो लोग वेल्दी हैं। अब इससे कम जो जिन लोगों के पास प्राइस है या जो एक्स्ट्रा लोग इधर जॉब कर रहे थे या किसी तरीके से यहाँ पे जो लोग लीगल या इलीगल रह रहे थे, तो उन पे इसकी गवर्नमेंट ने बहुत सख्ती कर दी है। और क्योंकि काफ़ी अरसे से इन्होंने एक ओपन किया हो, तो ओपन वीज़ा पॉलिसी थी टूरिज़म को बढ़ाने के लिए, तो उसमें बजाय टूरिज़म बढ़ने के यहाँ पे एक बहुत बड़ा बोझ जो है ना इन पे पड़ गया। जो लोग भी सराउंडिंग कंट्री से थे जिनमें वॉर हो रही थी या वैसे भी जो लोग तंग थे अपने कंट्रीज़ में, तो उन्होंने यहाँ पे बहुत इजीली आके रेजिडेंस परमिट करवाया और यहाँ पे रहना शुरू हो गए। तो उससे लोकल लोगों को जो है ना यहाँ पे बड़ी परेशानी हुई और लोकल लोगों ने देखा, स्पेशली जो सीरियन जो वार है, तो उसके बाद यहाँ पे लोग आए, तो उसमें लोकल लोग जो है वो इल्ज़ाम देते हैं गवर्नमेंट को कि उन्होंने इतने ज़्यादा यहाँ पे लोग ले आए, उनसे रोज़गार यहाँ पे छिन गया, क्योंकि कम सैलरी पे यहाँ पे लोग जो है ना जॉब करना शुरू हो गए। उसके अलावा यहाँ पे जो प्राइसेस थी रियल एस्टेट की या प्रॉपर्टी की, तो वो काफ़ी हद तक हाई चलेगी। लोकल लोग कहते हैं हमें परचेज़ करना मुश्किल हो गया, रेंट पे लेना जो है ना मुश्किल हो गया। कुछ साल पहले आप अगर 3-4 साल पहले देखें तो यहाँ पे बहुत ही सस्ती जो है वो रेंट पे प्रॉपर्टी और ये सारी चीज़ें मिल रही थी। तो एक बहुत बड़ा फ़्लो आने की वजह से यहाँ पे जो फॉरेनर का है, तो उससे यहाँ पे लोकल लोग समझते हैं कि उससे मुश्किलात हुई। अभी उससे निपटने के लिए गवर्नमेंट ने जो यहाँ पे एक्स्ट्रा लोग जो है ना, जो उनकी नज़र में जो वेल्दी नहीं है, तो उनको इन्होंने यहाँ से निकालने का प्रोग्राम किया है। और उसमें लीगल और इलीगल बहुत सारे लोग जो है ना, जो एक तो उन्होंने वो जो टूरिस्ट रेजिडेंस परमिट है लॉन्ग टर्म वो बंद कर दिया है। दूसरे नंबर पे जो लोग यहाँ पे कोई भी लोग जो फैक्ट्रियों में या काम कर रहे थे, तो उस पर इन्होंने बड़ी सख्ती की है और लोग पकड़ दकड़ कर रहे हैं और उसको वापस भेज रहे हैं। तो अब यहाँ पे देखा जाए तो उससे जो सही लोग हैं उनके लिए तो मुश्किलात नहीं है। जो लोग यहाँ पे सेटल होना चाहते हैं, जो जिनके पास जो वेल्दी लोग हैं या जिनके पास अवेलेबल है फंड्स, तो उनके लिए प्रॉब्लम नहीं है, वो लोग यहाँ पे आके रह सकते हैं। लेकिन उसमें भी एहतियात की ज़रूरत है। इन्होंने एक इससे पहले इंट्रोड्यूस करवाया था कि जिन भी डिस्ट्रिक्ट के अंदर 25% से ज़्यादा फॉरेनर रह रहे हैं, तो उसमें उन्होंने रिस्ट्रिक्ट कर दिया था कि वहाँ पे रेंट करना या परचेज़ करना जो है वो फॉरेनर नहीं कर सकते। अभी सुनने में आया है कि उन्होंने ये जो है वो परसेंटेज कम करके 20% कर दी है। तो इससे, क्योंकि इस्तांबुल के अंदर स्पेशली और इसकी मेन जो डिस्ट्रिक्ट हैं, आई थिंक एक जो डाउन टाउन से लेके असिन यूर्थ और ये सारे एरिए और कुछ एरियाज़ जो है वो एशियन साइड पे, तो ये काफ़ी हद तक क्राउडेड हो चुकी थी।
تو اس لیے یہاں پہ اس وقت بہت سوچ سمجھ کے اگر آپ نے پراپرٹی لینی ہے، اور کوشش کریں کہ آؤٹ اسکرٹ ایریاز میں جہاں پہ آبادی نہیں ہے تو وہاں پہ لیں. وہاں ایزیلی آپ کو پراپرٹی پہ ایک تو ریزیڈنس پرمٹ مل جائے گا، اور وہ پھر چلتا رہے گا 5 سال کے بعد PR ہونے تک. تو میں ریکمینڈ کرتا ہوں ان لوگوں کے لیے کہ یہاں پہ یورپین سائڈ پہ اس کی لاسٹ ڈسٹرکٹ ہے سلیوری، یہاں پہ جو ہے وہ تعداد کافی کم ہے فارنر کی، اور اٹس اے ویری بیوٹیفل پلیس. آپ اس کو جو ہے نا وہاں پہ پراپرٹی پرچیز کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو لوگ جن کا بجٹ کم ہے، مثلا 50,000 ہے، تو ان کو میں ریکمینڈ کرتا ہوں کہ یہاں چھوٹے سٹیز میں استنبول کے قریب جو ہے نا وہ آتا ہے یلووا. یلووا اگر دیکھا جائے تو یہ بہت سارے جو آؤٹ اسکرٹ ایریا ہیں استنبول سے، جیسے لوگ یہاں سے حسین یور سے جاتے ہیں تو یہاں پہ 1-1.5 گھنٹہ لگ جاتا ہے جو لوگ اگر ڈاؤن ٹاؤن میں جانا چاہتے ہیں یا مین جو سٹی سینٹر ہے. تو وہاں سے ڈائریکٹلی کیونکہ بائی سی جو ہے نا وہ اس کو لنک کرتا ہے، اور وہاں سے بڑے ایزیلی آپ 30-40 منٹ میں وہاں پہ پہنچ سکتے ہیں. جو امینونو اور یہ سراؤنڈنگ جتنے بھی ایریاز ہیں، تقسیم ہو گیا، اکسرائے ہو گیا، سرخجی ہو گیا، تو اس لیے وہ ایک جگہ جو ہے نا وہ سوٹیبل ہو سکتی ہے. اس میں آپ 50,000 کا جو پیکیج ہے وہاں پہ استعمال کر سکتے ہیں، آلدو کہ ظاہر آپ کا ٹرانسفر یا دوسری فیسز اس پہ لگیں گی. اسی طریقے سے میں یہ ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ ضروری نہیں ہے کہ آپ استنبول یا اس کی گرد و نواح میں رہیں. آپ دوسرے جو بڑے سٹیز اچھے، جس میں انطالیہ ہے اسپیشلی، اس سیکنڈ موسٹ فیوریٹ جو سٹی ہے استنبول کے بعد جو ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ کے لیے، تو اس میں آپ جا سکتے ہیں. اور وہاں پہ پوٹینشیل بھی ہے کیونکہ وہاں پہ فارنر جو ابھی آپ دیکھیں، میں وہاں پہ 1-2 دن پہلے میں آیا ہوں وہاں سے، تو اتنی فلائٹس وہاں پہ نا، ہر ایک فلائٹ کے پیچھے دوسری فلائٹ لگی. استنبول سے ڈائریکٹلی ہر 1 گھنٹے میں فلائٹ وہاں پہ جا رہی ہے. تو اٹ مین کہ بہت سارے فارنر بھی، لوکل بھی لوگ جو ہے نا وہاں پہ ٹورزم کے لیے جاتے ہیں. تو الدو کہ وہاں موسٹلی سیزنل ہے، یعنی 7-8 مہینے وہاں پہ کام چل سکتا ہے. تو پراپرٹی کی ویلیو وہاں پہ ہو سکتی ہے، ایک تو ریسیل ویلیو، اور دوسرے نمبر پہ وہاں پہ رینٹل ویلیو جو ہے. تو آپ اس کو کنسیڈر کریں. میں سمجھتا ہوں انطالیہ، اور اس کے ساتھ ساتھ جتنا بھی ایریا ہے اس کی ڈسٹرکٹ الانیہ بھی اس ون آف دا موسٹ بیوٹیفل سٹی ان ترکی. اور یہ ٹراپیکل ویدر ہے وہاں پہ، میڈیٹرینین سی. اور اس کے علاوہ جو چھوٹی اگر یعنی 50,000 کی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کوشش کریں کہ اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور اس کے سٹیز ہیں. فتح ایک سٹی ہے، چھوٹا سٹی ہے، تو وہاں پہ آئی ایم شیور کہ وہاں پہ آپ 50,000 والا پیکیج آپ استعمال کر سکتے ہیں، اور وہ آپ وہاں پہ پراپرٹی پرچیز کر سکتے ہیں. تو یہ کچھ احتیاطی تدابیر ہیں ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ کے حوالے سے. ریزیڈنس پرمٹ کے حوالے سے، ریزیڈنس پرمٹ بھی اپلیکیشن جو ہے اس میں، کیونکہ ابھی یہ نیا سٹارٹ ہوا ہے، تو اس میں یہ چیزیں دیکھنے والی ہیں کہ آپ کی پراپرٹی جو ہوگی اس میں آپ کوشش کریں کہ اس میں ایکسپرٹی جو ہے وہ جس جگہ پہ آپ نے لینی ہے، تو اگر آپ نے نیا جو ہے فلیٹ کوشش کریں کہ وہ لیں تو اس میں آپ کو ایزیلی، کیونکہ پرائس جو ہے نا کرنٹ ایکسپرٹیز رپورٹ کے مطابق جو کرنٹ پرائس ہے تو اسی کے مطابق آپ کو مل جائے گی، اور ایزیلی آپ کو ریزیڈنس پر مل جائے گا. دوسرا یہ ہے کہ وہ پراپرٹی جو آپ کی ریسیل ویلیو بھی ہوگی، رینٹل ویلیو بھی ہوگی. کچھ پراپرٹیز جو ہے وہ جو پرانی ہوتی ہیں وہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو 50,000 میں ملے، لیکن اس کی جو ریئل پرائس ہے یا ایکسپرٹیز جو بلدیہ میں لکھی ہوئی ہے تو وہ کم ہوگی. تو اس لیے اس طرح کے ایشو ہیں، تو آپ سوچ سمجھ کے اپنی ایکسپرٹیز کے مطابق یا جو ویلیو ہے اس کے حساب سے آپ پراپرٹی پرچیز کریں، تو آپ کو دوسرے جو ریزیڈنس پرمٹ ہے یا ان چیزوں میں آپ کو آسانی رہے گی. میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے جو یہاں پہ آ کے رہنا چاہتے ہیں سیٹلمنٹ کے حوالے سے، ترکی میں جو پراپرٹی سیٹلمنٹ ہے، تو ان کے لیے مفید ہوگی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا. اس وقت کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.